ना जिशान भाई की बात के ऊपर अगर एक बात ये जम कर ले तो और वाज़ेह हो जाएगा कि हम अगर तारीख में थोड़ी सी नजर डालते हैं तो कादियानी के फितने को अगर हम देखते हैं तो हमारे मुल्क के अंदर उसका रद्द किया गया। तो अब صحیح. हालात ये है कि बैरून मुल्क के अंदर वो ज्यादा पनपा हुआ है और मजबूत है। جی और क्योंकि हमारे मुल्क में उसका रद्द हुआ है तो उसकी जड़ें उतनी मजबूत नहीं हो पाई। इसी तरह घौर शाही को जब देखते हैं कि पड़ोस मुल्क में जब उसका रद्द हो रहा था तो उसको अपनी जड़ें मजबूत करने के लिए जगह नहीं मिल पाई। इसलिए उसने बाहर निकला और बैरून मुल्क में जाकर जो है अपनी जड़ें मजबूत बनाई। तो इससे भी पता चलता है कि जब अहले हक फितने का तकाबुल करते रहेंगे तो इसकी बरकत ये रहेंगी कि उम्मत की ईमान अमाल की हिफाजत होंगी और फितना जड़ جی नहीं पकड़ पाएगा। और अगर ऐसे ही छोड़ दिया जाए जैसे आपने भी तवज्जो दिलाई कि भाई इसका तज़किरा मत करो, भाई किसी जी صحیح ہے. صحیح ہے. जी जी تو جی جی اگر چھوڑ فرمائیں. دیا جائے تو پھر وہ خطرہ بڑھتا رہے گا، اس لیے بہت زیادہ اس معاملے کو سنجیدگی سے لینا ضروری ہے۔ صحیح. تو مولانا یہ جو جی جیشان بھائی نے جو یہ تذکرہ کیا کہ جی وہ شکیلی کے ذریعے، شکیلی نے ایک جوان کے ذریعے 3 سوالات کیے تھے۔ چلو جی جیشان جی بھائی نے اپنے تجربے کی روشنی کے اندر ان کو ساکت کر دیا، لیکن ایک مزاج ایسا ہے عوام الناس کا کہ اگر کوئی سوال باطل کی طرف سے آتا ہے اور اگر جی ہم اس کو چھوڑ کر گرچہ اس پہ غالب آ جاتے ہیں لیکن ایک شوشہ باطلیہ چھوڑتا ہے، دیکھو ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے، ایسی بہت ساری مثالیں ہم کو ملتی ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ تینوں سوالوں کے اوپر تھوڑی تھوڑی وضاحت ہو جائے آج۔ جی